Bismillahirrahmanirrahim. We are going to start our further sessions. So, in previous videos or previous sessions, we have discussed about musharka or shirka, and this diagram is explaining all types of shirka. So, we can say that shirka is partnership or ownership, and this can be divided mainly into two groups. Number one is shirkatul milk and number two is Shirkatul Aqd. Shirkatul Milk is joint ownership of the assets or joint ownership of something, and this can be divided further into optional and compulsory. तो ये जो है शिरकतुल मिल्क की या इख्तियारी शिरकतुल मिल्क की जॉइंट ऑनरशिप की जो अकसाम है ऑप्शनल है यानी इख्तियारी शिरकतुल मिल्क और कंपलसरी यानी गैर इख्तियारी जिसको आप कह सकते हैं। फिर इसी तरह शिरकतुल अक़द यानी बिजनेस पार्टनरशिप या जॉइंट एंटरप्राइज जिसे आप कह सकते हैं, उसकी मेनली 3 किस्में हैं और उनमें से सबसे पहली जो है उसको कहा जाता है शिरकतुल अमवाल यानी माल की जमा है, और इसमें माल के जरिए जो है शरीक होते हैं जिसको नॉर्मल आप बिजनेस पार्टनरशिप समझते हैं। 2 या 2 से ज़ायद लोग अपना अपना माल जो है इन्वेस्ट करते हैं कैपिटल इन्वेस्ट करते हैं और पार्टनरशिप बन कायम हो जाती है। तो शिरकतुल अमवाल के बाद दूसरी टाइप है हमारे पास शिरकतुल आमाल यानी अमल के जरिए यानी एक्टिविटीज़ के जरिए ये शिरकत। तो ये हमारे जो बहुत सारी इसकी एग्जांपल्स हो सकती है, जैसे आज के दौर में जो है लॉयर्स फर्म्स होती है, 2 या 2 से ज़ायद एडवोकेट्स लॉयर्स जो है वो मुश्तरका तौर पर अपनी एक फर्म बना लेते हैं, तो ये शिरकतुल आमाल की एक एग्जांपल है। 2 या 2 से ज़ायद टीचर अपनी एक कोचिंग अकेडमी ओपन कर लेते हैं, तो उस सूरत में जो है ये आपकी शिरकतुल आमाल कहलाएगी। इसी तरह शिरकतुल वजूह जो है वो गुडविल पार्टनरशिप है कि सारे पार्टनर्स या किसी एक पार्टनर्स के पास अगर इन्वेस्टमेंट उस नौयत की नहीं है जितनी दूसरे पार्टनर्स की है, लेकिन उसकी गुडविल है, उसकी मार्केट में साख है, उसका नाम है, तो ये शिरकतुल वजूह कहलाती है। तो अगेन हमने रिवाइज किया और इस डायग्राम के जरिए जो है वो हमने बहुत अच्छे अंदाज में शिरकत की टाइप समझी, और इसमें जो आखिरी बिजनेस पार्टनरशिप की 3 किस्में हैं, इनमें से हर एक की 2-2 टाइप्स हैं, जिसको आप कह सकते हैं अगर तमाम चीज़ें बराबर हैं यानी कैपिटल और लेबर यानी मेहनत और जो है वो इसी तरह जो तीसरी चीज़ है प्रॉफिट रेशो, अगर वो बराबर है तमाम पार्टनर्स के तो वो कहलाएगी शिरकतुल मुफावजा। लेकिन अगर किसी में कमी बेशी है, प्रॉफिट रेशो में डिफरेंस है या जो है वो मेहनत के टाइम में कमी बेशी है, तो इस सूरत में जो है वो शिरकतुल इरान कहलाएगी। तो ये जो है मुशारका यानी बिजनेस पार्टनरशिप की जो टाइप्स हैं, इसको हम जो है शिरकतुल इरान कह सकते हैं। तो ये जो है ऑलरेडी हम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की लिखी हुई किताब एन इंट्रोडक्शन टू इस्लामिक फाइनेंस के मुशारका के चैप्टर में शामिल इस डायग्राम के ज़रिए इसको समझ रहे थे, और इसके बेसिक प्रिंसिपल्स जो बेसिक रूल्स हैं हम इस डायग्राम या इस किताब के ज़रिए भी समझ सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा जो लेटेस्ट बुक है इनके बेटे की मुफ्ती इमरान अशरफ उस्मानी साहब की, उससे हम समझने की कोशिश करते हैं हस्ब साबिर। तो मुशारका का चैप्टर जो है हमारा ऑलरेडी कंटिन्यू था, प्रीवियस रिकॉर्डिंग्स के लिंक्स जो है वो आपको मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो मुशारका से रेलेवेंट जो हमारी ये डिस्कशन है वो कंटिन्यू है। इसमें जो है अगर बात करें, हम ऑलरेडी टाइप्स की बात कर चुके हैं, तो अब रूल्स और कंडीशंस की हम बात करते हैं। तो द कॉमन कंडीशंस ऑफ शिरकतुल अक़द आर 3, देयर आर एज फॉलो। यानी शिरकतुल अक़द अगेन बिजनेस पार्टनरशिप की जो कॉमन कंडीशंस हैं वो 3 हैं। नंबर 1, शिरकत एग्जिस्टेंस ऑफ द मुताक़िदैन, पार्टनर्स एग्जिस्ट करते हो। जब बिजनेस पार्टनरशिप आप बात कर रहे हैं तो उसमें जाहिर सी बात है कोई ना कोई पार्टनर्स जो है वो होंगे, तो पार्टनर्स जो है वो एग्जिस्ट कर रहे हो, उनका वजूद हो, वो जो है वो इस हवाले से जो है वो उनकी हयात हो, उनकी ज़िंदगी में जो है पार्टनरशिप हो रही हो। अगर खुदा न खास्ता किसी एक पार्टनर का भी इंतकाल हो जाता है तो उस सूरत में उन पार्टनर्स की एग्जिस्टिंग पार्टनर्स की पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी, जो उसके वरसा है वो शिरकतुल मिल्क की हैसियत से उसके हिस्से के मालिक हो जाएंगे। अब उनके पास इख्तियार होगा वो इसको कंटिन्यू करें या जो है वो अपने पैसे विड्रॉ कर लें। तो ये जो है ये इसका सिंपल सा उसूल है। तो बिजनेस पार्टनरशिप का पहला उसूल हमने पढ़ा एग्जिस्टेंस ऑफ द मुताक़िदैन, और मुताक़िदैन को आपको आसान से अल्फाज में डॉक्टर इमरान अशरफ उस्मानी ने बता दिया कि उसका मतलब है पार्टनर्स। तो
اسلامک فائنینس بہت آسان ہے. آپ خاص طور پہ اس بک سے ہیلپ لیں گے جو آپ کو بتائی گئی. تو میزان بینک کی ویب سائٹ پہ جا کے ان کی نالج سینٹر میں جائیں گے, وہاں پر جو ہے اسلامک فائنینس گائیڈ کے نام سے یہ بک موجود ہے. تو اس میں جو ہے وہ آپ کے لیے کافی آسان کام کیا ہوا ہے, انگلش میں بھی ساتھ ساتھ آپ کو بتایا گیا ہے, اور عربی میں اگر کوئی لفظ لانا ضروری ہے تو اس کو لایا بھی گیا ہے. تو آپ کی دونوں چیزوں سے ایک لحاظ سے جو ہے وہ وابستگی ہو سکتی ہے اچھے انداز میں. فردر جو ہے موو کریں گے کیپیبلٹی آف پارٹنرز. صحیح ہے, یعنی دوسری جو کنڈیشن ہے شرکت العقد کی یا بزنس پارٹنرشپ کی, کہ جو پارٹنرز ہیں وہ پارٹنر بننے کی صلاحیت رکھتے ہو. اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں کیا کہہ رہا ہے. دی پارٹنرز مسٹ بی سین اینڈ میچیور, یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ لیگلی کمپیٹنٹ ہو, وہ پارٹنرز بن سکتے ہو. یہ جو ہے یہ اس میں ضروری ہے. آف انٹرنگ انٹو ا کانٹریکٹ, کسی کانٹریکٹ میں لا آف کانٹریکٹ کے اندر پڑھ چکے ہیں سین میچیور ہونا کانٹریکٹرز کی شرائط و ضوابط میں سے تھا, تو یہ بھی یہاں پر بھی ضروری ہے. دی کانٹریکٹ مسٹ ٹیک پلیس ود فری کنسنٹ آف دی پارٹیز وداؤٹ اینی fraud اور misrepresentation. تو دونوں جتنے پارٹنرز ہیں ان کے اندر کیپیبلٹی بھی ہو اور ان کی رضامندی بھی ہو. صحیح ہے. اور اسی طرح presence of the commodity, this means the price and commodity itself. جس چیز کا آپ بزنس کرنے جا رہے ہیں بزنس پارٹنرشپ میں, نارملی یہ شرکت الاموال کے حساب سے بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ شرکت الاموال کی بات کر رہے ہیں تو جو ہے وہ commodity بھی آپ کی presence ہونی چاہیے, کس چیز کی بہاف پہ آپ جو ہے وہ پارٹنرشپ کرنے جا رہے ہیں. اور اسی طرح مزید انہوں نے کہا دیر آر آلسو 3 اسپیشل کنڈیشنز which are as follows. 3 مزید کنڈیشنز بھی ہیں, وہ کیا ہے. The commodity of partnership should be capable of an agency, یعنی جس چیز کی تجارت کی جا رہی ہے, جس چیز کو پارٹنرشپ کا سبجیکٹ میٹر بنایا جا رہا ہے, وہ کیپیبل آف ایجنسی ہو. اس کی وجہ کیا ہے. ایجنسی کانٹریکٹ آلریڈی ہم جانتے ہیں کہ ایجنسی کانٹریکٹ کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک فرد کی بہاف پہ کوئی دوسرا فرد وہ کام کر سکتا ہو. تو یہ جو ہے یہ مشارکہ کے اندر پارٹنرشپ کے اندر کیپٹل کا جو آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اس میں تمام پارٹنرز ایک دوسرے کے ایجنٹ کے طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے جانا کہ جتنے پارٹنرز ہیں وہ تمام کے تمام اس ایسٹ کی آنرشپ میں شامل ہوں گے. جب آنرشپ میں شامل ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر فرد اپنے حصے کی حد تک تو مالک ہے. مثال کے طور پر 5 پارٹنرز ہیں اور پانچوں نے 20% ملایا ہے, تو 20% کی حد تک تو وہ مالک ہوگا انڈیوائیڈڈ پارٹنرشپ کی حیثیت سے, لیکن باقی 80% میں وہ دوسروں کا نائب ہوگا, دوسروں کا ایجنٹ ہوگا, دوسروں کی بہاف پہ وہ چیز سیل آؤٹ کر رہا ہوگا, بیچ رہا ہوگا, خرید رہا ہوگا. تو یہ چیز جو ہے اس میں کوموڈیٹی جو پارٹنرشپ کی ہے وہ کیپیبل آف ایجنسی ہونی چاہیے. اس کی تفصیلات جو ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں ریلیونٹ سیکشن سے, پیج نمبر 110, اور یہ جو ہے سب اسپیشل کنڈیشنز ہم پڑھ رہے ہیں مشارکہ کی. پھر اسی طرح دی ریٹ آف پروفٹ شیئرنگ شوڈ بی ڈیٹرمائنڈ, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. آج بھی ایک کیس ہمارے سامنے آیا, ہماری ایک اور کلاس میں ایک اسٹوڈنٹ نے سوال کیا کہ پارٹنرشپ اگر کی جائے, یا اس نے اپنی ایگزامپل کی کہ جو ہے میرا پارٹنر جو ہے وہ کبھی پیسے زیادہ دے کبھی کم دے, تو پھر یہ جائز ہوگا یا سارے وہ ایکول دیتا رہے تب وہ جائز ہوگا. اصولی طور پر دونوں باتیں ہی غلط ہے. صحیح بات کیا ہے کہ جو پروفٹ ریٹ ہے, ایکچوئل پروفٹ کا جو شیئرنگ ڈسٹریبیوشن ریشو ہے وہ پہلے سے ڈیسائیڈ ہونا چاہیے. مثال کے طور پر انویسٹمنٹ کا ریشو نہیں بلکہ ایکچوئل پروفٹ کا ریشو. مثال کے طور پر اگر انویسٹمنٹ جو ہے وہ مثال کے طور پر 50-50% ہے, تو پارٹنرز جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے پروفٹ بھی جو ایکچوئل پروفٹ ہوگا اس کو 50-50% ڈیوائڈ کر لیں گے, یا ایک بندہ اس میں محنت زیادہ کر رہا ہے, وہ زیادہ لگا ہوا ہے, وہ اپنا شیئر جو ہے وہ 70% رکھوانا چاہ رہے ہیں اپنی محنت کی وجہ سے, تو ایسا کیا جا سکتا ہے. تو یہ اصول جو ہے وہ سامنے رہے کہ لیکن پروفٹ شیئرنگ ریشو ایکچوئل پروفٹ کے پوائنٹ آف ویو سے وہ لازمن جو ہے وہ شیئر کرنا چاہیے. اچھا جی, اس کے بعد ہم بات کریں تو اسپیشل ریشو کا پوائنٹ نمبر سی, یعنی تیسرا پوائنٹ اگین ہمارے پاس ہے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ. آل پارٹنرز ول شیئر ان دی پروفٹ ایز ویل ایز دی لاس. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایک پارٹنر کہے کہ میں پروفٹ میں تو تمہارا شریک ہوں, جیسے ہی لاس ہوگا تو تم جانا اور تمہارا کام جانا. ایسا نہیں ہو سکتا. یہ نفع نقصان کی بنیاد پہ جو ہے یہ
आपकी जिम्मेदारी की बुनियाद पे ये मामला हो रहा होगा। तो अभी जो है हमारी ये सम रूल्स एंड कंडीशंस अबाउट द मुशारका मुताक़िदैन के हवाले से, पार्टनर्स के हवाले से, और फर्दर जो है वो स्पेशल रूल्स 3 हमने पार्टनरशिप के हवाले से पढ़े। फर्दर जो है बेसिक रूल्स ऑफ मुशारका ये हम यहाँ पर देख सकते हैं, और उसके बाद जो है फिर फर्दर हम मूव ऑन करेंगे। बेसिक रूल्स ऑफ मुशारका के अंदर जो है वो हमें ये कह रहे हैं कि मुशारका और शिरकतुल अमवाल इज अ रिलेशनशिप एस्टैब्लिश्ड बाय द पार्टीज थ्रू अ म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट। ये आप म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए जो है वजूद में लाते हैं। तो ये मुशारका की टर्मिनोलॉजी कैसे आई, तो ये इसके बेसिक रूल्स हमें बता रहे हैं, लेकिन उनको आपकी आसानी के लिए, अच्छे अंदाज में याद रखने के लिए उन्होंने डिवाइड कर दिया है डिफरेंट पोर्शन में। तो बेसिक रूल्स अबाउट कैपिटल, सही, कैपिटल। जब हम शिरकतुल अमवाल की बात कर रहे हैं तो शिरकतुल अमवाल में आपको पता है कि कैपिटल भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, माल इंपॉर्टेंट है, और माल को आप कैपिटल कह सकते हैं यहाँ पर। कैपिटल इन मुशारका एग्रीमेंट शुड बी नंबर 1 क्वांटिफाइड। मालूम होना चाहिए कि कौन से पार्टनर का कितना कैपिटल इन्वेस्ट हुआ है, मीनिंग हाउ मच मनी इज इन्वेस्टेड। सही, कौन से पार्टनर की कितनी मनी इन्वेस्ट हुई है, कितना पैसा इन्वेस्ट हुआ है, कितने % इन्वेस्टमेंट रेशो है, ये जरूर पता होना चाहिए। अलल टप नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर किसी का चलता हुआ बिजनेस है, हमारे यहाँ एक बड़ा मसला है, चलते हुए बिजनेस में पैसा डाल रहे होते हैं, अब एक्चुअल जो पहले से बिजनेस चल रहा है उसकी क्या वैल्यू है ना वो बताता है, ना जानने वाला पूछना चाहता है। तो ऐसा ये गलत है। इसको अगर आप पार्टनरशिप की बेस पे कर रहे हैं तो उस सूरत में आपको क्वांटिफाइड होना चाहिए। अदरवाइज फिर बहुत सारे दूसरे ऑप्शन है, रेंट के ऑप्शन है, पार्टनरशिप से अलावा जो है बहुत सारे ऑप्शन है, वो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पार्टनरशिप कर रहे हैं तो तमाम पार्टनर्स का, जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है, जो पहले से बिजनेस लेकर चल रहा है, उसका भी इन्वेस्टमेंट रेशो पता होना चाहिए और अपना भी पता होना चाहिए। अदरवाइज फिर बाद में लड़ाई झगड़े लाइन से खड़े हुए होते हैं। फिर दूसरा पॉइंट है हमारे पास स्पेसिफाइड, यानी मुतय्यन, मीनिंग्स स्पेसिफाइड टर्म्स ऑफ करेंसी। किस करेंसी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, डॉलर में कर रहे हैं, पीकेआर में कर रहे हैं, या जो है यूके यूनाइटेड किंगडम के पाउंड्स में इन्वेस्ट किया जा रहा है। तो जो भी है उसको क्वांटिफाइड भी होना चाहिए। 10 लाख इन्वेस्ट कर रहे हैं, कौन सी करेंसी में, पीकेआर में, तो ये जो है ये बिल्कुल मुतय्यन होना चाहिए। फिर इसी तरह नॉट नेसेसरी बाय बी मर्ज्ड, ये एक उसूल इन्होंने बताया जो कुछ शरिया स्कॉलर्स जो है वो इसको क्रिटिसाइज करेंगे। तो बहरहाल जो मुफ्ती इमरान अशरफ उस्मानी साहब की और इनके वालिद मोहतरम की अंडरस्टैंडिंग है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की, तो उसके मुताबिक जो है वो द मिक्सिंग ऑफ कैपिटल इज नॉट रिक्वायर्ड। इसका मतलब क्या है, दो पार्टनर्स ने कहा कि 5 लाख मेरा कैपिटल, दूसरे ने कहा 5 लाख मेरा कैपिटल, लेकिन दोनों ने अपने अपने अकाउंट में रखा हुआ है, अभी दोनों ने किसी मुश्तरका अकाउंट में शिफ्ट नहीं किया। तो इनके मुताबिक जो है वो नॉट नेसेसरी बी मर्ज्ड, किसी उसमें मर्ज करने में जरूरी नहीं है। अलबत्ता जैसी ही जरूरत पड़ेगी, जो एक्चुअल बिजनेस कर रहे हैं पार्टनर, उसको जरूरत पड़ेगी, कोई रॉ मटेरियल परचेज करना है या कोई और मामला है, तो फौरन दूसरे पार्टनर को उसको हैंड ओवर करना पड़ेगा। तो नेट एक और पॉइंट जिसपे मुख्तलिफ शरिया स्कॉलर्स जो है वो मुमकिन है कह सके, लेकिन मुफ्ती इमरान अशरफ उस्मानी साहब की राय है नॉट नेसेसरी बी इन लिक्विड फॉर्म। सही है, लिक्विड फॉर्म का मतलब है कैश फॉर्म आप कह लें। सही, मिसाल के तौर पर किसी के पास जो है वो मशीनरी रखी हुई है, वो मशीनरी को जो है वो कैपिटल बनाना चाह रहे हैं। किसी के पास कपड़ा रखा हुआ है एज ए इन्वेंट्री, वो इसको जो है पार्टनरशिप का कैपिटल बनाना चाह रहा है। तो दिस कैन बी डन अकॉर्डिंग टू दिस बुक, पेज नंबर 111, पेज नंबर 111 इस्लामिक फाइनेंस की गाइड है, मुशारका चैप्टर है, चैप्टर नंबर 10। और इसका जो वर्जन है, जिसको आप कह सकते हैं कि बुक जो है वो 2015 में जो है वो सॉफ्ट में पब्लिश हुई है। मेरे पास सेम यही किताब जो है 2017 में हार्ड कॉपी में पब्लिश हुई है। तो इसको रेफर इस तरह किया जा सकता है, इमरान अशरफ उस्मानी साहब के नाम से, यानी आखिरी लफ्ज आएगा उस्मानी और आगे 2015। आप इस किताब से देख रहे हैं, मैं अपनी किताब से देखूंगा तो 2017 लिखूंगा, और एग्जैक्ट वर्डिंग अगर मैं उठाऊंगा तो एग्जैक्ट वर्डिंग जो है इन्वर्टेड कोमास में लिखूंगा और आगे पेज नंबर का रेफरेंस भी दूंगा। तो रिसर्च के उसूलों के मुताबिक जो है वो हम इसको ज्यादा अथेंटिकेट कर सकते हैं, ज्यादा बेहतर अंदाज में आगे बढ़ा सकते हैं। अगेन बैक टू दी बेसिक, जो बेसिक प्रिंसिपल्स की हम बात कर रहे थे उसमें बेसिक प्रिंसिपल्स हमने पढ़े, कैपिटल या उसके इन्वेस्टमेंट के कैपिटल के जो बेसिक प्रिंसिपल्स थे वो हमने पढ़े। फर्दर जो है हम मूव करेंगे मैनेजमेंट ऑफ द मुशारका। सही है, मैनेजमेंट ऑफ द मुशारका के हवाले से एक उसूल याद रखें कि नॉर्मल प्रिंसिपल ऑफ मुशारका इज दैट every partner has a right to take part in musharaka in management, its management, and to work for it.
मुशारका के अंदर तमाम पार्टनर्स को बेसिकली राइट मौजूद है कि वो इस बात का तयन करें कि भाई तमाम पार्टनर्स जब जो जितना चाहे इसमें इन्वॉल्व हो सके, इसकी मैनेजमेंट में इन्वॉल्व हो सके, इसके जो है वो आगे इसके जो है वो काम करने के लिए इन्वॉल्व हो सके। तो ये इसका बेसिक प्रिंसिपल है, रूल ऑफ थंब है। हाउएवर द पार्टनर्स में एग्री अपॉन अ कंडीशन दैट द मैनेजमेंट शैल बी कैरिड आउट बाय वन ऑफ देम। जो पार्टनर्स हैं वो ये तय कर सकते हैं, मिसाल के तौर पर अगर 5 पार्टनर्स हैं, ऑलरेडी हम इस एग्जांपल को लिए हुए हैं, उसी को आगे बढ़ाते हैं। तो अब 5 लोग, अगर साझे की हंडिया में 5 लोग जो अपने अपने चम्मच चला रहे होंगे, अपने अपने स्टाइल में उस हंडिया को मूव करने की कोशिश करेंगे, पार्टनरशिप जो है वो धड़ाम से गिर जाएगी। तो उसमें फिर मल्टीपल वेज हो सकते हैं। एक पार्टनर को जो है तमाम पार्टनर अपॉइंट कर सकते हैं कि भाई आप जो है मैनेज करें, हम सब जो है वो आपके बिहाफ पे काम भी कर सकते हैं या घर पे आराम भी फरमा सकते हैं। तो यानी कोई स्लीपिंग पार्टनर भी हो सकता है, ये भी हो सकता है एक मैनेजिंग डायरेक्टर बन जाए और बाकी जो है वो फाइनेंस डायरेक्टर और अपनी अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से बन जाए। ये भी हो सकता है कि बाकी लोग जो है वो उस बिजनेस में हिस्सा ना लें, लेकिन बाय डिफॉल्ट उनके पास उसूल होगा कि वो जब इसमें हिस्सा लेना चाहें तो ये जो है उसमें हिस्सा ले सकते हैं। सही है। तो मैनेजमेंट ऑफ द मुशारका के हवाले से फर्दर तफसीलात जो है वो इसमें हम पढ़ सकते हैं, पेज नंबर 111। इसी तरह तीसरा बेसिक रूल है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट। प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो उसूल है वो ये है कि प्रॉफिट जो है वो आपस में आप किसी भी उसूल से तकसीम कर सकते हैं। सही है। ये आगे आपको तफसील से पॉइंट नंबर 1 2 3 4 इसके सब पॉइंट ये बता रहे हैं। और इसके बाद जो पॉइंट नंबर 4 है वो लॉस से मुताल्लिक है। मैं पहले उस पर बात करना चाहूंगा क्योंकि उसमें बराह रास्त हदीस मुबारका पेश की गई है, तो हम बराह रास्त जो है हदीस मुबारका को पहले देख लेते हैं कि जिसमें कहा गया है लॉस इज डिस्ट्रीब्यूटेड एग्जैक्टली अकॉर्डिंग टू द रेशियो ऑफ इन्वेस्टमेंट। सही है। लॉस का जो प्रिंसिपल है वो ज्यादा आसान है, तो उससे हम बात शुरू करेंगे कि लॉस जो है वो तमाम पार्टनर्स की जो जो इन्वेस्टमेंट रेशियो है उसके मुताबिक डिस्ट्रीब्यूट होगा। सही। लेकिन प्रॉफिट जो है इसी इसी हदीस मुबारक में फरमाया गया कि वर्रिबहु अला मस्तलहु अलैहि, कि प्रॉफिट जो है, जो नफा है, वो नफा डिस्ट्रीब्यूट होगा अकॉर्डिंग टू द एग्रीमेंट ऑफ द पार्टनर्स। अब इसको समझिए, जब यहाँ पर बात, यहाँ तक तो बात जो है वो लॉस के हिसाब से, लॉस के हिसाब से आप समझ लें कि जैसे इन्होंने यहाँ पर भी एग्जांपल दी है, लॉस ऑलवेज सब्जेक्ट टू द रेशियो ऑफ इन्वेस्टमेंट। फॉर एग्जांपल इफ ए इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टेड 40%, बी इन्वेस्टेड 60%, और जो भी इन्होंने प्रॉफिट रेशियो तय किया हो उसको रखेंगे साइड पे। अगर खुदा न खास्ता नुकसान होगा तो नुकसान का 40% बेयर करेगा ए, क्योंकि इसने इन्वेस्टमेंट की थी ए 40%, और बी जो है वो नुकसान का 60% बेयर करेगा क्योंकि इसने जो है वो इन्वेस्टमेंट की थी 60%। तो यहाँ तक तो ये रूल नंबर 4 खत्म हो गया। अब लेकिन इसी हदीस से हमें रूल नंबर 3 यानी प्रॉफिट के हवाले से, नफे के हवाले से भी पता चला था कि नफा जो है ये आपस में कुछ भी तय कर सकते हैं। अब कुछ भी से क्या मुराद है, कुछ भी से क्या मुराद है? तो यहाँ पर देखिए कुछ उसूल हैं कि आपस में आप कोई भी नफा तय कर सकते हैं सिवाय चंद चीजों को सामने रखना होगा। तो हम पॉइंट्स जो है वो एक मुख्तसरन देखने की कोशिश कर लेते हैं। द रेशियो ऑफ प्रॉफिट फॉर ईच पार्टनर मस्ट बी डिटरमाइंड इन रिस्पेक्ट ऑफ द एक्चुअल प्रॉफिट अर्न्ड बाय द बिजनेस एंड नॉट इन द पोर्शन ऑफ द कैपिटल इन्वेस्टेड बाय हिम। ये बहुत इंपॉर्टेंट उसूल है। यहाँ बहुत सारे लोग गड़बड़ कर जाते हैं, जो बहुत ज्यादा दीनदार भी अपने आप को समझ रहे होते हैं वो भी मसले मसाइल कर जाते हैं। उसूल क्या बताया कि प्रॉफिट का जो रेशो है वो रेशो आप डिसाइड करेंगे, शुरू में ही तय करेंगे। एक बहुत बड़ा मसला ये होता है कि प्रॉफिट रेशो तय नहीं किया जाता कि मिसाल के तौर पर एक्चुअल प्रॉफिट का कितने परसेंट कौन से पार्टनर्स को मिलेगा, ये शुरू में तय करना जरूरी है, लेकिन एक्चुअल प्रॉफिट का, सही, इन्वेस्टमेंट का नहीं। इन्वेस्टमेंट का जो है वो आप तय नहीं कर सकते, वो सूद की तरफ ले जाएगा, वो जो है वो रिबा यानी सूद की तरफ ले जाएगा, उससे बचना है। और आपने एक्चुअल प्रॉफिट का जो अभी अननोन है, आप उसको आज की इस्तिलाह में एक्स से डिनोट कर सकते हैं। आप जो भी एक्स होगा, जो भी एक्चुअल प्रॉफिट होगा, उसका जो प्रॉफिट रेशो है वो तय करेंगे। वो कुछ भी तय कर सकते हैं सिवाय चंद चीजों के। तो पहला उसूल हमने तय कर लिया, पहला उसूल पढ़ लिया प्रॉफिट के हवाले से, बेसिक प्रिंसिपल्स के प्रॉफिट का रेशो तय करना, नफे का तनासुब तय करना एक्चुअल प्रॉफिट के एतबार से, ये दिस इज द लाजमी, दिस इज कंपलसरी। आप जो है इसकी एग्जांपल यहाँ पर इन्होंने खुद भी दी हुई है। इफ
it is agreed between them that A will get 1% of the investment, the contract is not valid. अगर आपने जो है वो ये तय कर लिया कि जो A है उसको लाजमन उसकी इन्वेस्टमेंट का 1% तो मिलेगा ही मिलेगा, तो इन्वेस्टमेंट रेशो को बेस बनाने से ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो इनवैलिड हो जाएगा, ये जो है ये अकद जो है वो सही नहीं रहेगा। फिर इसी तरह फर्दर जो है, इट इज नॉट अलाउड टू फिक्स अ लंप सम अमाउंट। आपने कहा कि भाई नफा हो या नुकसान हो बिजनेस को, जो ए है या बी है उसको लाजमन 10,000 मिलेंगे ही मिलेंगे, तो ये भी इस सूरत में आपकी पार्टनरशिप जो है वो सही नहीं है, उसूल के मुताबिक नहीं है। फिर इसी तरह इफ द बोथ पार्टनर्स आर एग्री ईच वन विल गेट परसेंटेज ऑफ द प्रॉफिट बेस्ड ऑन हिज कैपिटल portion whether both take part in the management of। अच्छा, ये जो है ये हो सकता है कि आप जो है ये कहें कि इन्वेस्टमेंट जो है रेशो उसी को हम बुनियाद बना लेते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट रेशो को बुनियाद बनाने का मतलब इन्वेस्टमेंट का परसेंटेज नहीं बल्कि एक्चुअल प्रॉफिट का। फॉर एग्जांपल आपने सोचा, आपने और आपके पार्टनर ने तय किया कि 50-50% जो है वो हम दोनों इन्वेस्टमेंट लेंगे, 50-50% जो है वो हम जो है वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो प्रॉफिट भी जो है हम 50-50% लेंगे, तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन एक्चुअल प्रॉफिट का 50% मिलेगा, इन्वेस्टमेंट का 50% नहीं। सही। इसी तरह इट इज ऑल्सो अलाउड इफ एन इन्वेस्टर इज वर्किंग हिज प्रॉफिट शेयर कुड बी मोर देन हिज कैपिटल शेयर। सही, ये मैंने आपको बताया था कि एक पार्टनर जो है वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है लेकिन साथ साथ काम भी कर रहा है, दूसरे पार्टनर जो है वो इन्वेस्टमेंट तो कर रहे हैं लेकिन काम नहीं कर रहे हैं, तो जो काम करने वाला है, कामी पार्टनर है, जो काम का बच्चा है, वो जो है वो अपना प्रॉफिट रेशो एक्चुअल प्रॉफिट में से जो है वो ज्यादा रखवा सकता है। ये उसूल नंबर 4 हमें बता रहा है। तो अब आपके लिए बिजनेस करना आसान हो गया ना, आपने जस्ट इस वीडियो को देखा, इस बुक को पढ़ा और आपने जो है वो अपने लिए एग्रीमेंट बना लिया स्टाम्प पेपर पे, उसको जो है करीबी दारुल इफ्ता से भी वेट करा लिया और अपने लीगल कंसल्टेंट से या किसी लॉयर को भी दिखा दिया, तो सारे पहलुओं से जो है वो शरिया वाइज भी और लीगल वाइज भी आप तमाम पहलुओं से एक अच्छे अंदाज में बरी जिम्मा हो सकते हैं। तो इसका फायदा होता है बुक को पढ़ने का कि हम बराह रास्त जो है वो किसी रेफरेंस से बात कर रहे होंगे, कल को कोई इशू होता है तो आप कह सकते हैं कि एक मारूफ स्कॉलर जो इस्लामिक फाइनेंस के एक्सपर्ट हैं, कई दहाइयों से जो है वो काम कर रहे हैं, उनकी कई नस्लें जो है इस्लामिक फाइनेंस पे काम कर रही हैं, दुनिया भर में जाने और माने जाते हैं, उनकी मेरे किताब जो है वो उस किताब को बेस बनाया, बुनियाद बनाया। भले आप नकल करना वैसे तो अच्छी बात नहीं है, लेकिन इस तरह के मामलात में नकल करना ज्यादा अच्छी बात है कि आप जो है नकल बरगर्दन रावी करके आगे बढ़ जाएंगे कि भाई मैंने तो उनको फॉलो किया है और मेरी इतनी एक्सपर्टीज नहीं है कि मैं खुद एग्रीमेंट डिजाइन करता, मैंने जो है उसको फॉलो किया है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बेटे को, मुफ्ती डॉक्टर इमरान अशरफ उस्मानी साहब को, तो जो है वो आपके लिए आसान हो जाएगा। एहतियातन आप अपने किसी ऐसे दारुल इफ्ता जिसको आप और आपके पार्टनर भी यानी जिसको ज्यादा फॉलो करते हो उनको भी दिखा दें, ताकि फ्यूचर में कोई इस पहलू का भी मसला ना हो कि कोई फर्द कहे कि मैं तो उनको मानता नहीं किसी और को मानता हूँ, तो जिसको भी मानते हैं उसको एग्रीमेंट दिखा दें और ये आपकी बिजनेस पार्टनरशिप जो है वो तैयार हो गई। सही है। इसी तरह पॉइंट नंबर 5 अगेन हम मूव करेंगे। इफ अ पार्टनर हैज पुट एन एक्सप्रेस कंडीशन इन द एग्रीमेंट दैट ही विल नॉट वर्क फॉर द मुशारका and will remain a sleeping partner throughout the term of मुशारका। अब मसला यहाँ पर आ गया स्लीपिंग पार्टनर का, क्योंकि यहाँ पर भी हमारा जब ये सेशन हो रहा है तो रात के 9 बजने वाले हैं, बहुत सारे हमारे यहाँ क्लास के पार्टनर जो है वो सो रहे होंगे, स्लीपिंग होंगे, तो स्लीपिंग पार्टनर जो है वो आपके लिए मसला आ गया। वो मसला क्या है कि पार्टनरशिप जो है वो बिजनेस की आप लोग करने जा रहे हैं और पार्टनरशिप करते वक्त जो है वो किसी एक पार्टनर ने कहा कि भाई मैं तो मसरूफ होता हूँ, मेरी फलानी जॉब है, मेरी फलानी मसरूफियात है, मैं एग्रीमेंट के अंदर लिखवा रहा हूँ कि मैं जो है इसमें हिस्सा नहीं ले सकता। सही है, तो ये स्लीपिंग पार्टनर कहलाता है। सही, तो स्लीपिंग पार्टनर का जो इन्वेस्टमेंट रेशो है उसका प्रॉफिट रेशो उससे ज्यादा नहीं हो सकता। इसको आप इस तरह समझ लें कि एक पार्टनर है जिसने 50% इन्वेस्ट किया है, दूसरा पार्टनर है उसने भी 50% इन्वेस्ट किया है, लेकिन जो पार्टनर बी है वो कहीं और काम भी करता है, उसके पास टाइम नहीं है, वो एक्सपर्टीज नहीं है, या वो नहीं इसमें बिजनेस में हिस्सा लेना चाह रहा, तो उसने बाकायदा अपने एग्रीमेंट का हिस्सा बनवा दिया कि मैं जो है इस बिजनेस का पार्ट नहीं बनूंगा, यानी मैनेजमेंट में हिस्सा नहीं बनूंगा। पार्ट तो जाहिर सी बात है उसको बनना है, इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो नफा नुकसान का जिम्मेदार तो हर हाल में होगा, लेकिन वो मेंशन कर सकता है कि मैं जो है वो इस बिजनेस के जो है वो
यानी मैनेजमेंट में हिस्सेदार नहीं बनूंगा, तो ये स्लीपिंग पार्टनर कहलाता है। तो स्लीपिंग पार्टनर का प्रॉफिट रेशो उसके इन्वेस्टमेंट रेशो से ज्यादा नहीं हो सकता। तो जो अभी एग्जांपल हमने ली, इसमें 50% उसकी इन्वेस्टमेंट है, तो उसका जो इन प्रॉफिट रेशियो एक्चुअल प्रॉफिट में से 50% हो सकता है, उससे कम भी हो सकता है, 40%, 30%, 20%, 10%, 5%, जो भी तय करना चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन उसका प्रॉफिट रेशियो उसके इन्वेस्टमेंट रेशियो से ज्यादा नहीं हो सकता, यानी 51% नहीं हो सकता। तो ये उसूल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखा जाए। फर्दर जो है, इट इज अलाउड दैट इफ अ पार्टनर इज नॉट वर्किंग, his profit share can be established as less than his capital share। सही, ये अगेन वही ऊपर वाले पॉइंट की बात आ गई। ऊपर वाले पॉइंट में जो है वो स्लीपिंग पार्टनर की बात की गई, और बाकी जो है वो इसने कहा कि उसका जो है वो प्रॉफिट शेयर जो है वो कैन बी एस्टेब्लिश्ड एज लेस देन हिज कैपिटल शेयर, जो उसका कैपिटल है उसको कम किया जा सकता है। जैसे ऊपर वाले उसमें जो है उन्होंने बात की कि प्रॉफिट शेयर उसका ज्यादा नहीं हो सकता, हमने उसी में कवर कर लिया था, लेकिन ये अलग से पॉइंट है कि जो उसका प्रॉफिट रेशो है एक्चुअल प्रॉफिट में से, वो उसके कैपिटल रेशो से कम हो सकता है। जैसे 50% अगर उसका इन्वेस्टमेंट रेशो है, तो उसका प्रॉफिट रेशो एक्चुअल प्रॉफिट में से 40% हो सकता है, 49% हो सकता है, 30%, 50% से कम कुछ भी तय किया जा सकता है। मैक्सिमम 50% तय किया जा सकता है, चूंकि उसका इन्वेस्टमेंट रेशो इतना है। लास्ट रूल अबाउट द प्रॉफिट शेयरिंग, इफ द बोथ आर वर्किंग पार्टनर्स, the share of profit can differ from the ratio of investment। अब यहाँ पर एक और मसला आ गया। मसला क्या आया कि प्रॉफिट जो है वो दोनों ने आपस में तय किया, लेकिन किस बिहाफ पे कि दोनों काम भी कर रहे हैं, कोई एक स्लीपिंग नहीं है, सब जागे हुए हैं, सब जागे हुए पार्टनर है, एक्टिव पार्टनर है। और उन्होंने तय किया कि जैद और बकर की एग्जांपल इन्होंने ली। सही, हम ए और बी की एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर। तो ए की जो है वो एक्सपर्टीज ज्यादा है उस फील्ड में, उसकी जान पहचान ज्यादा है, उसकी जो है वो उस फील्ड में तजर्बा ज्यादा है। तो ये क्या किया जा सकता है कि अगरचे इन्वेस्टमेंट दोनों की 50% है, टाइम भी दोनों बराबर दे रहे हैं, लेकिन चूंकि ए का एक्सपीरियंस ज्यादा है, तो उसका जो है प्रॉफिट रेशो बढ़ा दिया जाए। तो ये जो है ये हमारा पॉइंट नंबर 7 यहाँ पर बता रहा है। तो बेसिक रूल्स अबाउट प्रॉफिट और नफे के रूल्स के हवाले से ये बात हमारी कंप्लीट हो चुकी। इसी तरह लॉस के हवाले से हम ऑलरेडी बात कर चुके थे। तो उसके बाद जो है हमारे पास कुछ रूल्स बचते हैं, उनमें से है पावर्स rights of partners in musharaka। After entering into a musharaka contract, partners have the following rights। तमाम पार्टनर्स जो उस कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट है उनको कुछ राइट्स हासिल होंगे। तो ये 6 राइट्स हैं, आप इसको देख सकते हैं। सबसे पहला कह रहा है ए, right to sell the mutually owned property since all partners are representing each other in shirka and all have the right to buy and sell for the business purpose। तमाम पार्टनर्स को बाय डिफॉल्ट ये उसूली बात है कि तमाम पार्टनर्स को यह हक हासिल होगा कि वो चाहे तो जो बिजनेस का जॉइंट ऑनरशिप है, जॉइंट एसेट है, मिसाल के तौर पर इन्वेंट्री है, किताबों का बिजनेस शुरू किया, अब उनमें से कोई भी पार्टनर जो है वो किताब खरीदना चाहे, बेचना चाहे तो वो बेच सकता है, क्योंकि वो बिजनेस का पार्टनर है और तमाम पार्टनर एक दूसरे के एजेंट हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फर्दर हमारे पास है द राइट टू बाय रॉ मटेरियल और अदर स्टॉक ऑन कैश और क्रेडिट यूजिंग फंड्स बिलोंगिंग टू शिरका टू पुट इनटू द बिजनेस। यानी जब बेचने का इख्तियार है तो फर्दर माल खरीदने का इख्तियार भी मौजूद है, रेलेवेंट बिजनेस से रेलेवेंट। इसी तरह लोगों को हायर करने का भी इख्तियार है। यानी इसको आप आसान अल्फाज में समझ लें, अब तक जो हमने उसूल पढ़े वो हमें बता रहे हैं कि हम जो है वो किसी पार्टनरशिप को कर रहे हैं तो वो तमाम राइट हासिल होंगे जो आप अकेले बिजनेस कर रहे होते हैं तो आपको हासिल होते हैं। कोई माल बेचना है, कोई खरीदना है बिजनेस से रेलेवेंट, या किसी को हायर करना है, किसी को जो है वो आपने अपने बिजनेस में मुलाजिम रखना है तो वो कर सकते हैं। फिर इसी तरह द राइट टू डिपॉजिट मनी एंड गुड्स ऑफ द बिजनेस बिलोंगिंग टू शिरका एज डिपॉजिटर ट्रस्ट वेयर एंड व्हेन नेसेसरी। जहां आपको जो है वो डिपॉजिट करवाने पैसे जो है वो आप बैंक में डिपॉजिट करवाते हैं, माल जो है वो आप गोदाम में जो है पब्लिक वेयर हाउस में या कस्टम बाउंडेड वेयर हाउस में रखवा सकते हैं। तो ये तमाम राइट्स जो है वो हासिल होंगे। फिर इसी तरह द राइट टू यूज शिरकाज फंड और गुड्स इन मुदारबा। ये भी हो सकता है कि वो जो है इसको मुजारबा के तौर पर आगे इस फंड्स को यूज करना चाहे तो जो है वो कर सकता है, ये राइट इन्होंने बताया है। फर्दर जो है राइट ऑफ गिविंग शिरकाज फंड एज हिबा और लोन।
یہ بھی ہے، لیکن تھوڑا سوچ سمجھ کے، ایسا نہ ہو کہ باقی پارٹنرز جو ہے وہ کہیں کہ تم نے کیا کر دیا، ہم سب کا مال جو ہے تم نے ضائع کر دیا، کسی کو گفٹ کر دیا یا لون میں دے دیا. تو اف ون پارٹنر فار پرپز آف انویسٹنگ ان دی بزنس has taken a قرض حسنہ then paying it becomes liable on both. اگر ایک پارٹنر نے قرض لیا ہے تب بھی جو ہے وہ دونوں پارٹنرز اس کے ذمہ دار ہوں گے، لائبلٹی دونوں پہ آئے گی. اور اگر کسی ایک پارٹنر نے بزنس کے ڈومینز کے اندر رہتے ہوئے کوئی گفٹ کیا ہے، آج کے دور میں پروموشنز ہوتی ہے تو بیسیکلی گفٹ کی ایک ٹائپ ہے. پروموشنز میں آپ نے جو ہے ایک خریدو ایک فری والا فارمولا کیا ہے، یا کوئی اور گفٹ دیا ہے کسی کو ویسی گاہک بنانے کے لیے یا امپلائیز کو گفٹ دیا ہے، تو وہ جو ہے دوسرا پارٹنر بھی اس کو ماننے کا پابند ہے. یا کسی کو ادھار مال بیچ دیا تو یہ بھی دوسرے پارٹنرز اس کو ماننے کے پابند ہیں. تو یہاں تک جو ہے بیسک رولز آف دی مشارکہ ہم نے سمجھ لی ہے. اب جو ہے وہ ٹرمینیشن آف مشارکہ، صحیح ہے، ہر کمال را زوال است، صحیح، ہر عروج کو زوال ہے. ہر انسان نے مرنا ہے تو ہر بزنس نے بھی جو ہے وہ ختم ہو جانا ہے. ہر انسان، ہر چیز دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ فانی ہے، تو بزنس بھی فانی ہے. اب اس کو ٹرمینیشن آف مشارکہ کی بات کر رہے ہیں، یہ پارٹنرشپ جو ہے وہ اختتام کی طرف موو کر رہا ہے. تو مشارکہ ول اسٹینڈ ٹرمینیٹڈ ان دی فالوئنگ کیسز. کب کب مشارکہ ختم سمجھا جائے گا؟ اب یہ ہمارے پاس کچھ اصول اور ضابطے موجود ہیں. اس میں ہم چار ممکنہ جو ہے ہمارے پاس سچویشنز ہیں، اس میں ہم دیکھ لیتے ہیں. if the purpose of forming the شرکہ has been achieved، کسی خاص مقصد کے لیے، بزنس کے لیے آپ نے بنایا تھا. مثال کے طور پر امپورٹ کے لیے آپ نے مشارکہ کیا تھا. مثال کے طور پر پاکستان میں جو ہے وہ جو پیٹرول یا ڈیزل کا جو بیس آئل ہے، بیس آئل کہہ لیں یا را مٹیریل ہے، کروڈ آئل جو کہلاتا ہے، وہ جب خریدا جاتا ہے تو اس کی ایل سی بہت بڑی ہوتی ہے، بہت بڑے پیمانے پہ ہوتی ہے. کروڑوں اور اربوں اور شاید کھربوں روپے کے اس کے معاملات ہوتے ہیں، ڈالرز میں معاملات ہوتے ہیں. تو پورے جہاز ایک ساتھ خریدا جاتا ہے، پورے جہاز کا مال جو ایک ساتھ خریدا جاتا ہے. تو اس میں نارملی اسلامک بینکس بھی جب اس میں پارٹنرشپ کرتے ہیں، اس میں اس کی پرچیزنگ کی پارٹنرشپ کرتے ہیں. تو پرچیزنگ جب اس کی ختم ہو گئی، اس چیز کو سیل کر دیا، تو اسپیسیفک پرپس تھا، وہ پرپس ختم ہو گیا، تو پارٹنرشپ بھی تمت بالخیر ہو گئی. پھر اسی طرح یعنی اختتام پذیر ہو گئی. پھر اسی طرح دوسرا جو ہے وہ پوائنٹ ہے ہمارے پاس اختتام مشارکہ کے حوالے سے. Every partner has the right to terminate مشارکہ at any time after giving his partner a notice that will cause the مشارکہ to end. آپ نے ویسے تو ریٹروسپیکٹو رکھا تھا. ریٹروسپیکٹو آج کے دور میں اصطلاح ہے، اکاؤنٹنگ کی اصطلاح ہے، کہ آپ نے جو ہے وہ اوپر والی طرح ایک مخصوص کام کے لیے نہیں بلکہ کنٹینیو بزنس کے لیے رکھا تھا. مثال کے طور پہ آپ نے چاول کا بزنس کرنا تھا، آپ نے کنٹینیو چاول خریدنا تھا، بیچنا تھا. آپ نے 2 سال تک چاول خریدا، بیچا، مزہ آیا، لیکن ایک پارٹنر کا دل بھر گیا، اس نے کہا بس بہت ہو گیا چاول، اب میں جو ہے وہ گھی کا کاروبار کروں گا. تو اس نے دوسرے پارٹنر کو کہا کہ بھائی میں اس بزنس سے باہر آنا چاہ رہا ہوں. اب جو ہے وہ ہم اختتام مشارکہ کی طرف موو کرتے ہیں. تو یہ ٹرمینیشن کی دوسری کنڈیشن آ گئی. لیکن یہاں پر جو ہے یہ بتائیں گے کہ یہ پھر اینڈ کس طرح ہوگا فار ڈیزالونگ دی پارٹنرشپ، اس پارٹنرشپ کو اختتام کرنے کے لیے. اور مزے کی بات کہ آپ جب ڈیزالونگ آف دی پارٹنرشپ یہ اکاؤنٹنگ میں بھی پڑھیں گے تو بہت ساری چیزیں آپ کو یہاں پر اس سے سملر ملے گی. تو اسلامک فائنینس آپ کو اکاؤنٹنگ کے اندر، اسلامک فائنینس آپ کو فائنینس کے اندر، اسلامک فائنینس آپ کو سپلائی چین کے اندر بہت ساری چیزوں کے اندر سپورٹ کر سکتا ہے. کوئی ایک چیز آپ کو آتی ہو، باقی چیزیں جو ہے اسلامک فائنینس کو سیکھ لیں، وہ آپ کو سکھا دے گا. تو ڈیزالونگ دس پارٹنرشپ اف دی ایسٹس آر لیکویڈیٹڈ، تمام ایسٹ کیش فارم میں ہے. مثال کے طور پر تمام ایسٹ جو ہے وہ کیش فارم میں موجود ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. پھر دے ول بی ڈسٹریبیوٹیڈ بٹوین دی پارٹنرز آن دی فالوئنگ بیسس. تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ اف دیر از نو پروفٹ اینڈ نو لاس ٹو دی ایسٹ دے ول بی ڈسٹریبیوٹیڈ آن پرو راٹا بیسس. یعنی نہ نفع ہوا ہے نہ نقصان ہوا ہے، جتنے لگائے تھے اتنے ہی واپس مل گئے. تو اس کو جو ہے وہ اردو میں ایک شعر ہے، جان بچی سو لاکھوں پائے. نہ نقصان ہوا نہ نفع ہوا، لیکن اوریجنل قیمت بھی، اوریجنل جو انویسٹمنٹ تھی وہ بھی واپس آ گئی. تو اس صورت میں جو ہے وہ دونوں پارٹنرز کو جو ان کا انویسٹمنٹ ریشو تھا اس کے مطابق واپس کر دیا جائے گا. لیکن نارملی ایسا کم ہوگا، یا تو پروفٹ ہوگا یا لاس ہوگا. ان کیس آف لاس ایز ویل all assets will be distributed on the pro rata basis. پروفٹ نہیں ہوا بلکہ لاس ہو گیا، صحیح ہے، یعنی اپنے جو تھے پیسے وہ بھی گئے ہاتھ سے. تو خوگر ہم سے ذرا سا گلا بھی سن لے. تو جو پروفٹ ہونے کے بجائے لاس ہو گیا
تو اب جو بھی انویسٹمنٹ ریشو ہے, ہم اصول پڑھ کے آئے ہیں لاس کا, جو بھی انویسٹمنٹ ریشو ہے اس کے مطابق جو ہے وہ لاس ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا. جس کا 40% انویسٹمنٹ تھی اس کو 40% لاس ملے گا, جس کی 60% انویسٹمنٹ تھی اس کو 60% لاس ملے گا. اگر ملٹیپل پارٹنرز ہیں, مور دین 2 پارٹنرز ہیں, تب بھی اکارڈنگلی انویسٹمنٹ ریشو کے مطابق جو ہے پرو راٹا بیسس پہ جو ہے وہ ان کو ڈسٹریبیوشن کی جائے گی. پھر ان کیس آف ڈیتھ آف اینی ون آف دی پارٹنرز, اب تو یہاں ماشاءاللہ یعنی انا للہ جو ہے وہ ایک پارٹنر خود ہی جو ہے وہ انتقال فرما گئے. کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. تو ان صاحب کو جو ہے وہ ایک پارٹنر کا انتقال ہو گیا. اب کیا ہوگا؟ یا دوسری کیس, وہ زندہ جو ہے وہ موجود ہے, لیکن وہ زندہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ ڈسکوالیفائڈ ہو گئے کلاس سے, یعنی انسین ہو گئے, مجنون ہو گئے, یا انکیپیبل آف افیکٹنگ کمرشل ٹرانزیکشنز ہو گئے. تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ دی مشارکہ اسٹینڈز ٹرمینیٹڈ. صحیح ہے. اگر کوئی جو ہے وہ اہل نہیں رہا, ہم نے جو اوپر شرائط پڑھی کہ وہ میچور ہو, عاقل بالغ ہو, یہ والی چیزیں ہوں, اگر خاص طور پہ عاقل ہو, عقل مند ہو, تو یہ والا جو ہے یہ اصول جو ہے یعنی مجنون ہو گیا, پاگل ہو گیا, تو اس صورت میں بھی مشارکہ ٹرمینیٹ ہو جائے گا. جس پوائنٹ آف ٹائم پہ اس کی جو ہے وہ ہوش و حواس جاتے رہے, اس کے بعد سے جو بزنس ہے وہ جو ہے وہ اختتام پذیر سمجھا جائے گا. بزنس اپنی جگہ چلتا رہے, ان دونوں کی پارٹنرشپ یا ان تینوں کی یا ان 10 لوگوں کی پارٹنرشپ ختم ہو جائے گی. ریمیننگ پارٹنر اس کا انویسٹمنٹ شیئر جو ہے وہ واپس دیں گے, یا اس کا جو بھی حصہ بنتا ہے وہ اس کو, یا اس کے سرپرست سے پوچھیں گے. اگر کوئی اس کا سرپرست موجود ہے تو اس کی بیسس پہ جو ہے پھر اس کو آگے موو کیا جائے گا. جسٹ ہمارے پاس جو اصول یہاں کتاب سے آ رہا ہے اس کا مطلب تو یہی ہے کہ ٹرمینیٹ ہو جائے گا معاملہ. اور لاسٹ والا ہے اسی حوالے سے, ان کیس آف ڈیمیج ٹو دی شیئر کیپٹل آن ون پارٹنر بیفور مکسنگ دی سیم ان دی ٹوٹل انویسٹمنٹ اینڈ بیفور افیکٹنگ دی پرچیز, دی پارٹنرشپ ول اسٹینڈ ٹرمینیٹڈ. ایک پارٹنر نے کہا تھا میں اپنی گاڑی جو ہے بطور مشارکہ شیئر کے کیپٹل کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, لیکن وہ گاڑی اس نے ہینڈ اوور نہیں کی تھی, تو اس کو حادثہ پیش آ گیا, یا کوئی بھی ایسٹ جو چیز اس نے بطور کیپٹل دینا تھا, تو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو مشارکہ پھر بھی ٹرمینیٹ ہو جائے گا. تو یہ 4 سچویشنز ہم نے دیکھی جس میں مشارکہ ٹرمینیٹ ہوگا, اور اس کے اصول اور ضابطے ہمیں پتہ چلے. اچھا, اب یہ اوپر جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہ رہا تھا وہ انہوں نے الگ سے بھی ایک پوائنٹ دے دیا, ٹرمینیشن آف مشارکہ وداؤٹ کلوزنگ دی بزنس. یہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں. ایک ہے بزنس بند ہو جانا, بھائی نہیں ہم یہ بزنس کنٹینیو نہیں کر رہے, ہم جو ہے وہ نئے سرے سے کوئی نیا بزنس کریں گے, یہ بزنس اختتام پذیر ہو رہا ہے. ایک ہے یہ, اور ایک ہے نہیں بزنس چلتا رہے گا, ایک پارٹنر آئے گا دوسرا چلا جائے گا. تو یہ جو ہے یہ بھی پاسبل ہے. ٹرمینیشن آف مشارکہ وداؤٹ کلوزنگ دی بزنس, یہ جو ہے یہ ہمیں اس کا اصول جو ہے وہ پتہ چل رہا ہے. ہم اس میں جو ہے وہ کچھ شرائط و ضوابط اپنی طرف سے بھی وہ کر سکتے ہیں, ورنہ آپ اس کو تفصیل میں ریڈ کر سکتے ہیں. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے ایک چانس کہ جو ہے وہ کوئی تھرڈ پارٹی, یہ 2 پارٹنرز ہیں, ان میں سے ایک پارٹنر جانا چاہ رہا ہے, دوسرا پارٹنر اس کا شیئر خریدنے کے قابل نہیں ہے, تو دوسرے پارٹنر کی مرضی سے وہ تیسرے پارٹنر سے بات کر سکتا ہے کہ آ جاؤ ہمارے اس بزنس میں شریک ہو جاؤ, میرا پیسہ مجھے دو, تم جانو اور یہ پہلا بندہ جانے. تو ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اے پارٹنر جو ریمیننگ پارٹنر ہے وہی اس کا حصہ خرید لے, کہ میں اکیلا مالک بن جاؤں, یہ بھی پاسبل ہے. تو اس طرح یا ایک سے زائد پارٹنرز فردر شامل کر لیے جائیں, تو مزید اس میں جو ہے وہ بہت ساری صورتیں پاسبل ہو سکتی ہے کہ بزنس اپنی جگہ روا دوا رہے, لیکن جو ہے وہ مشارکہ یعنی پارٹنرشپ جو ہے وہ ختم ہو جائے. تو یہ جو ہے یہ اس کے حوالے سے یہ بہت اچھی ایک بہت کام کی حدیث آپ کے سامنے ہے, کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں المسلمون علی شروطہم, مسلمان آپس میں اپنی شرائط پر ہے. یعنی معاملات کے اندر ہم نے جانا کہ معاملات کے اندر ایک ہے عبادات, ایک ہے معاملات. عبادات میں تو ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ لسٹ آف ڈوز کیا ہے, کیا کیا کام کرنے ہیں, اس میں ہم اپنی طرف سے کوئی عبادت میں اضافہ نہیں کر سکتے کہ ہم بولے مغرب میں 3 رکعتیں ہیں فرض کی, نہیں ہم تو جو ہے 4 رکعتیں پڑھیں گے, یا 2 پاؤں پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھنا جو ہے اس میں کیا مشقت, ہم 1 پاؤں پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے. یہ عبادت میں اضافہ ہے, اور عبادت میں اضافہ جو ہے وہ بدعت کہلاتی ہے. تو
عبادت میں تو ہم کوئی اضافہ خود سے نہیں کر سکتے عبادت سمجھتے ہوئے اس کو، لیکن یا عبادت خالصہ سمجھتے ہوئے، ایسی عبادت جو ایسا کام جو شریعت میں صرف عبادت کے لیے مختص ہو، جیسے نماز ہے، اس میں ہم اپنے طور پر کوئی اضافہ نہیں کر سکتے. ہاں البتہ آپ کوئی اپنا بزنس بھی کر رہے ہیں، اس میں نیت اچھے کی کر لیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے تجارت کر رہا ہوں، تب وہ بھی عبادت ہو جائے گی، لیکن وہ عبادت خالصہ نہیں ہے. اس میں بیسیکلی آپ کی بزنس کرنے کی ایک زمانے کا رواج ہے، آپ جائز طریقے سے بزنس کر رہے ہیں، اچھی نیت سے کر رہے ہیں، تو وہ بھی جو ہے وہ آپ کی ایک ڈائریکٹ ورشپ یا انڈائریکٹ عبادت بن سکتی ہے. تو اس حوالے سے معاملات جو عبادت کے علاوہ ایکشنز ہیں وہ معاملات کہلاتے ہیں. تو معاملات کے اندر جو اصول ہے یہاں پر دیا گیا ہے ڈاکٹر عمران اشرف عثمانی صاحب کی کتاب کے پیج نمبر 116، اس پہ جو ہے یہ اصول دیا گیا ہے. یہ المعجم الکبیر حدیث کی کتاب ہے، جلد نمبر 17 اور صفحہ نمبر 22، حدیث نمبر 30. اس میں المسلمون علی شروطہم، مسلمان اپنی شرائط پر ہیں، جو بھی شرط آپس میں لگا لیں، جو بھی کنڈیشنز لگا لیں، جو بھی جن باتوں پر بھی یہ ایگری ہو جائے تو یہ ان کی شرائط باقی رہیں گی. لیکن اتنا نہیں آگے بڑھے کہ الا شرطن، یعنی اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ all conditions agreed upon by Muslim are upheld. جو بھی اصول اور ضابطے، جو بھی کنڈیشنز طے کی وہ برقرار رہیں گی، except a condition which allows that is prohibited or prohibits that is lawful. کسی حرام کو حلال کرنے کی شرط لگا لیں، مثال کے طور پر آج کے دور میں سود کے معاملات بہت پھیلے ہوئے ہیں، تو کوئی ایسی شرط لگا لیں جو سود کی طرف لے کر جا رہی ہے، تو ایسی شرط جو ہے وہ قابل عمل نہیں ہوگی. تمام لوگ بھی مشترکہ طور پر لگا لیں تب بھی قابل عمل نہیں ہوگی. اسی طرح کوئی ایسی شرط لگا لیں جو جائز کام کو حرام قرار دے رہی ہو، تو وہ بھی جو ہے وہ اپلیکیبل نہیں ہوگی. تو یہ جو ہے یہ اس کا سمپل سا اصول ہے. اچھا جی، ہماری سیشن کے اختتام کا ٹائم قریب ہے، تو کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ کریں. ڈسپیوٹ ریزولوشن، صحیح ہے. ڈسپیوٹ کا معاملہ یہ ہے کہ جہاں دو لوگ ہوتے ہیں وہاں مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں، وہاں جو ہے وہ ایک دوسرے کی بات سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے. تو ڈسپیوٹ کا مطلب ہی یہی ہے کہ اختلاف رائے، صحیح، ایک دوسرے کی بات پہ متفق نہ ہو پانا. تو جہاں انسان ہے وہاں یہ مسئلے ہیں. مشہور مقولہ ہے کہ جہاں دو برتن ہوتے ہیں وہ کھڑکتے ضرور ہیں، وہ آپس میں ٹکراتے ضرور ہیں، ان میں جو ہے وہ آوازیں پیدا بھی ہوتی ہیں. لیکن اسی کے ساتھ ایک اور مشہور مقولہ بھی ہے، یا شاید ابھی اتنا مشہور نہیں ہوا، اب ہو جائے گا ریکارڈنگ کے بعد، کہ جب بھرے ہوئے برتن ہو نا تو وہ ٹکرائے بھی تب بھی بہت زیادہ آواز پیدا نہیں ہوتی. تو جس کا ظرف زیادہ ہو، کانفلکٹ کی صورت میں بھی جو ہے وہ پھر آپس میں ڈسپیوٹ ہو بھی جاتے ہیں، اس کے باوجود بھی جو ہے وہ آواز بہت زیادہ دور تک نہیں جاتی. وہ آپس میں ہی کوئی میکینزم بنا لیتے ہیں کہ ان کیس آف ڈسپیوٹ، اگر ہمارا کوئی اختلاف رائے ہو جاتا ہے، ہماری لڑائی ہو جاتی ہے، کوئی ہمارا جو ہے وہ ڈسپیوٹ ہو جاتا ہے، تو ہم اس کو کس طرح ریزالو کریں گے. تو یہ جو ہے یہ اس کے لیے انہوں نے کچھ تجاویز یہاں پر دی ہے، یہ ہم دیکھ سکتے ہیں. ادروائز جو ہے وہ آپ جو ہے وہ میکینزم کوئی سے بھی بنا سکتے ہیں، لیکن ود ان شریعہ باؤنڈریز جو ہے وہ ان اصولوں کو سامنے رکھنا چاہیے. تو مختلف دارالفتہ جو ہے اس حوالے سے موجود ہیں، خاص طور پہ مالی معاملات کے حوالے سے اب الحمدللہ اویئرنیس آ رہی ہے. اس طرح کے علماء کرام موجود ہیں جو بیک وقت دینی معاملات بھی سمجھتے ہیں اور دنیاوی معاملات کی بھی ان کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے بے مثال ہے. مثال کے طور پر مفتی تقی عثمانی صاحب، ڈاکٹر عمران اشرف عثمانی صاحب، ڈاکٹر ذیشان صاحب جو الغزالی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں، اسی طرح جو ہے اور بہت سارے جو ہے وہ اس طرح کے بڑے نام اب الحمدللہ یا چھوٹے نام جو ہے وہ موجود ہیں، جو دینی معاملات کے ساتھ یہ جو درس نظامی یا عالم کورس کے ساتھ ساتھ MBA بھی کیے ہوئے، PhDs بھی کیے ہوئے. تو وہ جو ہے وہ آپ ان کو یا اس سے ریلیونٹ جو ہے وہ کسی دارالفتہ میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو دیر شیل بی اے پروویژن فار یہ آپ جو ہے وہ ایک ریویو کمیٹی یا ایک ریزولوشن کمیٹی جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ ایگریمنٹ کا پارٹ بنا سکتے ہیں کہ اگر ڈسپیوٹ ہوا تو کس طرح اس کو ٹیکل کیا جائے گا. کورٹ تک بھی معاملہ جا سکتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ کورٹ سے باہر ہی معاملات سالو کر لیے جائیں، کیونکہ بہرحال یہ مشہور مقولہ ہے کہ کیس جو ہے وہ دادا کرتے ہیں اور پوتا جو ہے وہ کیس واپس لیتا ہے. صلح جو ہے وہ باہر ہی ہوتی ہے. تو الصلح فوق العدل کا جو اصول ہے اس کو سامنے رکھا جائے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا حق زیادہ بنتا ہے، لیکن آپ صلح کر لیتے ہیں اپنے حق سے کم کے اوپر، یہ زیادہ بہتر ہے. صحیح، الصلح فوق العدل کا مطلب ہی یہی ہے کہ صلح جو ہے وہ عدل سے اوپر ہے.
تو آپ اپنے حق سے کم پہ صلح کر لیتے ہیں تو یہ ایک بہتر ہے. تو ریزولیشن کا کوئی نہ کوئی میکینزم جو ہے وہ آپ بنا سکتے ہیں اگر بنانا چاہیں تو. ورنہ جب یہ کانفلکٹ آئے گا تو اس وقت بھی طے کر سکتے ہیں کہ کس طرح اس معاملے کو سالو کیا جائے. لیکن اس وقت طے کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا کیونکہ دونوں پارٹنرز ایک دوسرے کی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, ایک دوسرے کے بارے میں بدگمان ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے پہلے سے ہی ریزولیشن کا میکینزم بنا لیا جائے. فردر ہم اختتامی مراحل کی طرف موو کرتے ہیں. سیکیورٹی ان مشارکہ ان کیس آف مشارکہ ایگریمنٹ بٹوین بینک اینڈ کلائنٹ. صحیح ہے, یہاں چونکہ اب یہ اسپیسیفک ہو چکے بینک کے حساب سے, آپ کہہ لیں کہ ایک پارٹنر آلریڈی بزنس کر رہا ہے, دوسرا پارٹنر جو ہے انکلوڈ ہو رہا ہے, تو یہ کوئی سیکیورٹی کا میکینزم بنانا چاہیں تو بنا سکتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ ایک ممکنہ ہو سکتا ہے, لیکن اس میں کچھ اصول اور ضابطے ہوں گے. وہ یہ ہوگا کہ جو ہے وہ اگر ایکچوئل لاس ہوا تو وہ سیکیورٹی سے اس کو ڈسکور نہیں کیا جا سکتا, سیکیورٹی سے اس کو فلفل نہیں کیا جا سکتا. ایکچوئل لاس ہوا تو وہ بیئر کرنا پڑے گا. البتہ اگر مثال کے طور پر آپ اعتماد کے لیے آپ نے اس سے سیکیورٹی مانگی ہے تو رکھی جا سکتی ہے. جیسے یہاں پر انہوں نے دیا ہے کہ نیگلیجنس کی وجہ سے اگر کوئی مسئلہ ہوا تو اس صورت میں جو ہے وہ سیکیورٹی کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے. اچھا جی, ایک بہت امپورٹنٹ چیز, ڈفرنس بٹوین انٹرسٹ بیسڈ فائنینسنگ اینڈ مشارکہ. یعنی کنوینشنل بینک بھی جو ہے وہ فائنینسنگ دے رہا ہوتے ہیں اور مشارکہ میں بھی ہوتا ہے, تو دونوں میں ڈفرنس کیا ہے؟ تو اس میں جو ہے وہ بتا رہے ہیں. نمبر 1 پہلا ڈفرنس ہے فکس ریٹ آف ریٹرن اور لون ایڈوانس بائی دی فائنینسر از پری ڈیٹرمائنڈ irrespective of the profit and loss of the suffered by the debtors. جو آپ نے نفع یا نقصان کے بغیر جسٹ آپ نے جو ہے وہ بینک نے انویسٹمنٹ دی, اب آگے نفع ہو نقصان ہو اس کا اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن مشارکہ کے اندر اگر مشارکہ پارٹنرشپ ہے, یہ چیز یاد رکھیے گا, بینک کی ساری پارٹنرشپس جو ہے وہ مشارکہ کی نہیں ہوتی. بہت ساری پارٹنرشپ, بہت سارے انویسٹمنٹ یا فائنینسنگ جو ہے وہ ادر دین مشارکہ بھی وہ کر رہا ہوتا ہے. جیسے مرابحہ کی بیس پہ فائنینسنگ زیادہ ہے, اسی طرح اور دوسرے تیسرے موڈ آف فائنینس ہے اس کے بیس پر ہے. تو یہ چیز ذہن میں رکھی جائے. دی فائنینسر کین ناٹ سفر لاس. صحیح ہے, تو اب جب اس نے نفع نقصان کے بغیر کیا ہے تو اس فائنینسر جو ہے وہ اس کو نفع ہو یا نقصان ہو آگے وہ جو ہے اپنا نفع کے اپنے انٹرسٹ کے چکر میں رہے گا. جبکہ یہاں پر جو ہے مشارکہ کے اندر دی فائنینسر کین سفر لاس if the joint venture fails to produce fruits. یعنی جو آپ نے بزنس کیا تھا اس بزنس کو نہیں جو ہے وہ پھل لگ سکے. افسوس ان غنیچوں پہ جو بن کھلے مرجھا گئے, بزنس میں پروفٹ نہیں آ سکا. تو اب اس چکر میں جو ہے وہ اس میں جو نفع کے ساتھ ساتھ نقصان کا بھی امکان ہے, تو اس کے لحاظ سے جو ہے وہ دونوں پارٹنرز کو یا تمام پارٹنرز کو وہ بیئر کرنا پڑے گا. اچھا جی, اب مشارکہ سے ریلیونٹ ایشوز ہیں وہ ہم تھوڑا سا فاسٹ ٹریک پہ موو کریں گے. فردر آپ پڑھ لیجئے گا. لیکویڈیٹی آف کیپٹل کا ایشو ہو سکتا ہے. صحیح ہے, کیپٹل جو ہے وہ لیکوڈ ہے یا نہیں ہے, یعنی کیش فارم میں ہے یا نہیں ہے. اس کے حوالے سے مختصراً بات پہلے بھی آ چکی ہے لیکن یہاں تفصیل سے آپ کو مل جائے گی. پھر اسی طرح جو ہے وہ اس میں بہت ڈیٹیل ہے تو آپ مختصراً اس کو گو تھرو کر لیجئے گا. اور مکسنگ آف دی کیپٹل, یہ بھی پریویسلی بات آ چکی ہے کہ مفتی عمران اشرف, ڈاکٹر عمران اشرف عثمانی صاحب کے مطابق مکسنگ آف دی کیپٹل جو ہے کمپلسری نہیں ہے. اگین اس میں انہوں نے جو ہے وہ فردر اس میں جو ڈسپیوٹ ہے جس میں اختلاف رائے ہے علماء کرام کا, وہ یہاں پر انہوں نے جو ہے وہ مینشن کر دیا ہے. تو جو لوگ ڈیپتھ میں جاننا چاہ رہے ہوں وہ جو ہے پیج نمبر 120 مفتی عمران اشرف عثمانی صاحب بک 2015-2017 اس سے رجوع کر سکتے ہیں. فردر جو ہے وہ اس حوالے سے جو تفصیلات ہیں ٹینیور آف مشارکہ کی بات کر رہے ہیں. مشارکہ ٹینیور جو ہے تو یہ جو ہے یہ صحیح ہے, مختلف ٹینیورز طے کیے جا سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے مثال کے طور پر طے کیا بھائی 4 سال کے لیے مشارکہ ہوگا, اس کے بعد کوئی بزنس کنٹینیو نہیں کیا جا سکے گا, ایک آپشن ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ can be for a very short time period during which partnership is necessary and neither partners can dissolve the partner. تو شارٹ ٹائم کے لیے بھی مشارکہ کیا جا سکتا ہے, لانگ ٹرم بھی کیا جا سکتا ہے. تو فردر تفصیلات جو ہے وہ ٹینیور آف مشارکہ کی یہاں پڑھی جا سکتی ہیں. اور پھر اسی طرح یوزز آف مشارکہ اور مزاربہ. تو مزاربہ چونکہ آپ نے ابھی نہیں پڑھا تو مشارکہ کو یہاں سمجھ لیں کہ اس کا استعمال کہاں کہاں ہو سکتا ہے. صحیح ہے, اس کا استعمال جو ہے وہ اس وقت اسلامک بینکس میں زیادہ تر ہو رہا ہے
डिपॉजिट साइड पे, सही है, मुशारका का इस्तेमाल जो है वो डिपॉजिट साइड पे हो रहा है, वहाँ ये इस्तेमाल हो सकता है। इसी तरह इंटर बैंक फाइनेंसिंग के अंदर हो सकता है, इसी तरह टर्म डिपॉजिट। तो ये एक मुख्तलिफ जो है इसके मुमकिन तौर पर क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं। लिक्विडिटी साइड पे, लाइबिलिटी साइड या लिक्विडिटी साइड पे जो है ये इस्तेमाल हो रहा है फाइनेंसिंग साइड पे, और डिपॉजिट साइड पे इस्तेमाल हो रहा है। एसेट साइड पे, जिसको फाइनेंसिंग साइड भी कहा जाता है, उसमें जो है मुशारका का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन सिर्फ बड़ी कंपनीज के साथ। रनिंग मुशारका के नाम से जो प्रोडक्ट है वो प्योर शिरकतुल अक्द की बेस पर है। डिमिनिशिंग मुशारका जो आज हम कवर नहीं कर पाएंगे, उसको जो है वो इस बुक के अंदर चैप्टर नंबर 13 मौजूद है। उसमें जो है वो पाकिस्तान की हद तक जो हम कह सकते हैं कि वो जो है होम फाइनेंस में तकरीबन तमाम बैंक्स, तमाम इस्लामिक बैंक्स, और उसमें ऑटो फाइनेंस में कुछ इस्लामिक बैंक्स लाइक बैंक इस्लामी जो है वो डिमिनिशिंग मुशारका यूज कर रहे हैं। तो वो शिरकतुल अक्द की बेस पर है, यानी शिरकतुल मिल्क की बेस पर है, यानी आप कह सकते हैं कि जॉइंट ओनरशिप विदाउट बिजनेस इंटेंशन या सेम बिजनेस इंटेंशन। अच्छा जी, अब हमारे पास है रिस्क एंड मुशारका फाइनेंसिंग। मुशारका फाइनेंसिंग का रिस्क क्या क्या है? बिजनेस रिस्क, जब बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस का रिस्क तो होगा, तो वो एक रिस्क है। फिर इसी तरह रिस्क ऑफ प्रॉपर बुक कीपिंग, बहुत बड़ा मसला हमारे यहाँ अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। हमारे यहाँ बहुत सारे दीनदार लोग भी जो है वो प्रॉपर अकाउंट जो है वो शो नहीं करना चाह रहे होते। उसकी अपनी जस्टिफिकेशन है, अपनी रीजंस हैं। वो चाहे कहते हैं कि हम जो है अगर प्रॉपर बुक कीपिंग करेंगे, टैक्स जो है हमें बहुत ज्यादा देना पड़ेगा, वो टैक्स जो है गवर्नमेंट के अखराजात में और गवर्नमेंट की करप्शन की नजर हो जाएगा। अफसरान जो है वो सही तौर पर उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, और अगर हम सही टैक्स दे भी रहे तब भी वो हमसे और डिमांड करते रहेंगे, जैसा कि होता आया है। तो इस लिहाज से जो है ये प्रॉपर बुक कीपिंग का एक बड़ा फुकदान है। लेकिन जो है कुछ लोग जो है प्रॉपर बुक कीपिंग करते भी हैं, तो ये बहरहाल एक बड़ा मसला है। यानी प्रॉपर बुक कीपिंग जो है वो ज़रूरी है। यानी इसको आसान अल्फाज में जो हमारे ऑडियंस बाद में सुनेंगे, प्रॉपर बुक कीपिंग का मतलब ये है कि आप प्रॉपर अकाउंटिंग सिस्टम, जो डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम कहलाता है, वो यूज़ करें। तो हर एक की उतनी कैपेबिलिटी भी नहीं होती छोटे बिजनेसेस में खास तौर पे। तो लेकिन ये बहरहाल एक बड़ा मसला है, इसको रिजॉल्व किया जाना चाहिए। इसके लिए जो है वो कंसल्टेंसी फर्म्स हो सकती है, इसके लिए जो है वो उनकी शॉर्ट ट्रेनिंग्स हो सकती है, और मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं। और पढ़े लिखे लोग इसमें अपनी खिदमत फराहम कर सकते हैं, अगर खिदमत दूसरी तरफ लोग लेना भी चाहें और ये देना भी चाहें। फिर इसके बाद जो है कस्टमर माइंडसेट, ये भी एक बड़ा मसला है इस्लामिक बैंक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इन्होंने यहाँ पर लिखा है कि कस्टमर माइंडसेट जो है ये अभी तक मुशारका फाइनेंसिंग के लिए उस अंदाज का भी फिट नहीं है। यानी हमारे यहाँ लोग, बहुत दीनदार लोग भी, जब मुशारका फाइनेंसिंग की बात करते हैं कि वो कहते हैं कि हमें जो है वो प्रॉफिट उतना ही देना पड़े जितना आप जो है वो कन्वेंशनल फाइनेंस में देना पड़ रहा है, क्योंकि हमें अपनी इन्वेस्टमेंट कॉस्ट में, अपनी प्रोडक्ट कॉस्ट में जब शामिल करेंगे तो हम उसी तरह करना चाह रहे हैं। तो कस्टमर माइंडसेट जो है ये बदलने की जरूरत है कि मुशारका इज टोटली डिफरेंट थिंग, दिस इज सिमिलर टू द शेयर होल्डिंग रादर देन दी कन्वेंशनल फाइनेंसिंग। तो ये बहुत ज्यादा जो है वो इस पे क्लियर रहने की जरूरत है। नेक्स्ट हमारे पास है डिसऑनेस्टी, दयानतदारी का फुकदान है। किसी को आप पैसे दे दें और उसके बाद फिर उसके पीछे पीछे भागते रहें कि यार अल्लाह को मानो हमारे पैसे दे दो। कहीं पढ़ा था कि पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री है, शायद चंद ममालिक और भी होंगे, कि जहां पर जिसने पैसे लेने हैं उसको वजूहात देनी पड़ती है कि भाई मेरे पैसे वापस दे दो, मुझे ये और ये जरूरत है, और देने वाला फिर भी नहीं देता, कि बोलता है बस आगे वो कर्ज ही क्या जो अदा हो जाए, वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। तो डिसऑनेस्टी जो है वो एक, डिसऑनेस्टी कह लें या नाअहलियत कह लें, तो वो दोनों ही चीजें यहाँ पर कुछ है। मौलाना मौदूदी मरहूम फरमाते हैं कि अहलियत के अंदर दो चीजें शामिल हैं, एक है दयानतदारी यानी ऑनेस्टी, और दूसरी है सालिहियत। सालिहियत यानी ऑनेस्टी, और दूसरी है सलाहियत यानी एबिलिटी। हमारे यहाँ जो है मेरा ख्याल है ज्यादा फुकदान दोनों ही चीजों का है। जो ऑनेस्ट है उनके अंदर एबिलिटी कम है, वो बिजनेस को सही तरह रन नहीं कर सकते, उसके नतीजे में अपना पैसा भी डुबोते हैं और फिर दूसरों का भी डुबो देते हैं। लोग उनको ऑनेस्ट समझ के देते हैं, लेकिन होते हैं ऑनेस्ट है, लेकिन वो जो है वो अपना पैसा डुबो ही चुके होते हैं, और बाद में दूसरों का पैसा भी डुबोने का फरीजा सर अंजाम देते हैं। तो भले वो कर्ज लेके डुबोए या इन्वेस्टमेंट के नाम पे डूबे, लेकिन वो जो है वो ऑनेस्टी जो है वो होगी किसी ना किसी हद तक, लेकिन एबिलिटी का मसला है। तो इसलिए सोच समझ के किसी को भी पैसे दे रहे हो तो सिर्फ ऑनेस्टी के बेस पर ना दें, एबिलिटी को भी परखें कि इसने प्रीवियसली इसका एक्सपीरियंस क्या है, क्या जो है ये क्या जो है इसने वाकईतन जो है वो बिजनेस करने की एबिलिटी है भी या नहीं है। तो ये चीज जो है वो सामने रहे। और मेरा ख्याल है कि अब इख्तिताम की तरफ हमें बढ़ जाना चाहिए। ऑपरेशन रिस्क,
صحیح ہے. جب بزنس کر رہے ہیں تو آپریشنل رسک بھی ہو سکتے ہیں, تو اس میں جو ہے وہ کنٹرول اوور مینجمنٹ, یہ اس کے مختلف انہوں نے جو مختلف آپشن سجیسٹ کیے ہیں کہ یہ آپریشنل رسک کو کس طرح منیمائز کیا جا سکتا ہے, مینجمنٹ کنٹرول رکھا جائے, ٹرانسپیرنسی انکم میں ہو, اسی طرح کمٹمنٹ بائی مینجمنٹ. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو اچھی اچھی باتیں یہاں پڑھنے کو مل جائیں گی. اور پھر اسی طرح کریڈٹ رسک بھی ہے. کریڈٹ رسک بھی ہے کہ وہ پروفٹ بن گیا لیکن وہ آپ کو پروفٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, یا جو ہے اس طرح کا کوئی مسئلہ آ جاتا ہے, تو یہ بھی جو ہے وہ بینک کو مینیج کرنا پڑے گا. صحیح. تو اس حوالے سے جو ہے یہ کچھ اصول اور ضابطے اور چیزیں ہم نے پڑھی چیپٹر نمبر 10, اور یہ جو ہے پیج نمبر 111 سے 126. یہ جو ہے ہماری اور یہ جو ہے یہ ہماری آج کی جو ڈسکشن تھی. اگرچہ ہماری خواہش تھی کہ ہم ایک چیپٹر اور لے کر چلتے, لیکن ماشاءاللہ یہ کافی تھورولی ہو گیا اور بہت امپورٹنٹ بھی ہے, بہت زبردست بھی ہے. اس کی ریکارڈنگ آپ کو اویلیبل ہوگی. اس بک کا لنک جو ہے وہ میں آپ کو اسی ریکارڈنگ کے اس کے اندر بھی اویلیبل کر دوں گا. بس اتنا یاد رکھیے گا, چیپٹر نمبر 10 پیج 111 سے 126. یہ جو ہے کل کو آپ کو بزنس کرنا ہو یا آپ کا کوئی جاننے والا بزنس کر رہا ہو, تو اس کو جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کو مانو, جسٹ اس کو پہلے پڑھ تو لو, اس کو پڑھ لو. اردو میں جو دوسری مفتی تقی عثمانی صاحب کی کتاب ہے اس کو پڑھ لو, تو جو ہے اس کو پڑھ کے آپ اپنے ایگریمنٹس بنوائیں, اور اس کو پھر بھی ایک دارالفتہ سے ویٹ کروا لیں, جس کو تمام پارٹنر جتنے بھی پارٹنرز ہیں وہ جانتے ہوں, مانتے ہوں, سمجھتے ہوں اور اس کو لائک کرتے ہوں, تاکہ بعد میں جب ڈسپیوٹ کریٹ ہو تو یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں کہ تم نے تو اپنے حساب سے ایگریمنٹ بنوا لیا تھا, میں نے تو اس میں حصہ نہیں لیا تھا, یہ والی بات نہ ہو. صحیح. تو اس صورت میں بھی جو ہے یہ آپ کے لیے ایک مفید ڈاکومنٹ ہو سکتا ہے. تو امید ہے یہ ویڈیو, اس کی ریکارڈنگ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے ایک لانگ ٹرم ایسٹ ثابت ہوگی. اس سے جو ہے وہ اس بک کو پڑھیں گے, سمجھیں گے, ایٹ دی اینڈ آپ کو لازماً بک کو تو پڑھنا ہے, بک کو پڑھیں, سمجھیں اور پھر اس کو عمل درآمد کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.